सामने अब आपके सामने है पहाड़ वही के वही मौजूद हैं, ना अमेरिका लेके गए हैं ना चाइना लेके गए हैं। वो स्पेशल सिक्के में कुछ जो है वो तीन जो है वो स्पेशल लीजें निकली हैं पुराने सीएम के ज़माने में, हाजी गुलबर साहब के ज़माने में, बिल्कुल रूल्स एंड रेगुलेशंस को वायलेट करके तीन कंपनियों को, एक ही कंपनी को तीन लीजें दी गई हैं स्पेशल केस बना के। हाँ की उस वक्त रूल सस्पेंड था, बैंड लगा हुआ था, तो बिल्कुल वो एहतजाज उसकी हद तक था एहतजाज जो है वो तो एज इट इज़ अब तक हमारा मुतालिबा है कि स्पेशल स्कीमों को एंटरटेन ना किया जाए। जो रूल्स में पहले फर्स्ट कम फर्स्ट सर्व आता है वो दिया जाए। किसी एक बंदे के लिए मखसूस आप रूल सस्पेंड नहीं कर सकते हैं, ये रूल रेगुलेशंस आपको इजाज़त नहीं देती हैं। गुज़श्ता गवर्नमेंट ने किसी एक मखसूस कंपनी के लिए रूल्स रेगुलेशन को सस्पेंड किया और उसको स्पेशल केस बना के जो है वो आगे किया था। 80% लीजें लोकल्स के पास हैं। अब मैं लोकल किसी इन्वेस्टर के साथ, बैनुल-अक़वामी इन्वेस्टर हो या गैर मुकामी इन्वेस्टर, उसके साथ मैं जे भी करता हूँ तो इलाके के फ़ायदे में, नुकसान में नहीं है, चूँकि इन्वेस्टर आ जाता है, लेकिन लीजें सारे लोकल्स के पास हैं। ज़ाब्तियाँ हुई, जैसे आपने कहा कि टाइम से पहले जिन उन तमाम कंपनियों को आइडेंटिफाई कर चुके हैं, 19 कंपनीज हैं, उन पे FIR भी हो चुकी है और FIA के पास वो कानूनी प्रोसेस में हैं। और गैर कानूनी, और आपने जिस तरह की बातें की, हमने अभी तक किसी भी इस तरह के मामले की ना सपोर्ट की है न हम उनके साथ खड़े हैं। हाँ, हमने उनको प्रॉपर काउंटर्स तक वो बात बार बार पहुंचाई भी है। मिनरल्स का सेक्टर जो है ना सर, ये पूरे पाकिस्तान में इट्स अ प्रोविंशियल सब्जेक्ट, हर सूबे का अपना सब्जेक्ट है। 2025 का एक्ट का एक ड्राफ्ट वफाक ने बनाया और उसने हर सूबे को वो ड्राफ्ट भेज दिया है। उस ड्राफ्ट को हुकूमत ने स्टेक होल्डर्स के साथ बैठ के डिस्कशंस करके उसको या पास करना है या उसको रद्द करना है या उसमें चेंजेस लेके आनी है। तो हम अभी उस प्रोसेस के बीच में हैं। हार्मोनाइजिंग एक्ट पर हम, जैसे चेयरमैन साहब ने बताया, 4-5 सेशंस कर चुके हैं प्रीवियस गवर्नमेंट के साथ, और अभी आगे का हमें पता नहीं है कि इंटरम हमारे साथ वो डिलिब्रेशन रखती है या इट विल गो टू द नेक्स्ट कमिंग गवर्नमेंट जो इलेक्ट होके आएगी। सारा लोकल्स को आउट करने के लिए एक पॉलिसी बनाई गई थी वफाक से कि लोकल्स कोई लीज ना ले सके। 9 करोड़ रुपए और 6 करोड़ रुपए जो रखे गए थे उसको हमने कैंसिल करवा, वो आ गया जनाब 3 लाख और 10 लाख पे। पाकिस्तान जेमस्टोन एंड मिनरल एसोसिएशन ऑफ माइनिंग प्रोसेसिंग एंड ट्रेड, हुकूमत गिलगित बल्तिस्तान और काबीना का बिलखुसूस हम शुक्रिया अदा करते हैं कि मुकामी अवाम और मुकामी जो हमारे स्टेक होल्डर्स हैं उनको, उनकी जो रियलिटी, हमारे कुछ मुतालिबात थे, उन मुतालिबात में तकरीबन मुतालिबात जो है हमारे काबीना और हमारी जो सेक्टर है उन्होंने जो है हल किया है तकरीबन चीज़ों को। तो उसमें सबसे पहले मुकामी आवाम को कम रियलिटी जो पहले थी उसको डबल कर दिया गया है। कारोबारी तबके में आयद जो ज़्यादा बैंक स्टेटमेंट, जेमस्टोन कारोबारियों की लाजमी रजिस्ट्रेशन और दीगर मुतनाज़ शिकों को ख़त्म और दुरुस्त किया गया है। मुकामी अवाम, लोकल कारोबारियों को फौरी रिलीफ जिससे मिला है। अहम इस्लाहात जिन पर काबीना ने इत्तफाक किया, कल जो आखिरी काबीना हमारी इजलास हुआ था उसमें ये मिनट्स भी हमारे पास मौजूद हैं, आप तक पहुंचा देंगे, जिसमें लोकल अफराद के लिए सख्त बैंक स्टेटमेंट की शर्त थी वो ख़त्म कर दी गई है। जेमस्टोन कारोबारियों की जो लाजमी रजिस्ट्रेशन थी उसका ख़ात्मा कर दिया गया है। अवामी रियलिटी जो पहले हमारा मुतालिबा था वो दुगनी कर दी गई है। जो गवर्नमेंट के लिए रियलिटी मिलती थी वो अब आवाम के लिए वो दुगनी, जो गवर्नमेंट को मिलेगी उससे दुगनी मिलेगी। तो इससे पहले 30% गवर्नमेंट की रियलिटी में से था जो बहुत ही कम थी, जो आवाम के लिए मिलनी चाहिए थी वो मिल गई। और एक और चीज़, ओवरलैपिंग सेक्शन एक था हमारा, ओवरलैपिंग समेत और दीगर कई मसाइल की तरफ, बेहतरी की तरफ हम जा रहे हैं, जिसमें एसोसिएशन तमाम मेंबरान काबीना, चीफ सेक्रेटरी मादनियात, डायरेक्टर मिनरल्स और डायरेक्टर इंडस्ट्रीज़ की काविशों को हम सराहते हैं। एसोसिएशन वाज़ेह करना चाहती है अगरचे मौजूदा तरामीम एक मुस्बत कदम है, मगर माइनिंग रूल्स 2024 को मौसर तौर पर चलाने के लिए मज़ीद फौरी नज़रसानी की ज़रूरत है। चूँकि नए एक्ट की तैयारी में वक्त दरकार होगा, इसलिए मौजूदा रूल्स में इस्लाहात के किए बगैर माइनिंग सेक्टर आगे नहीं बढ़ सकता। नंबर 1, एसोसिएशन मुतालिबा करती है कि माइनिंग रूल 2024 में मौजूद कैंसलेशन, ऑटोमेटिक कैंसल, रिफ्यूज़ल और दीगर जो 15 से ज़ायद शिकों को महदूद करके हम चाहते हैं कि 2 या 3 बुनियादी शिकों तक रखा जाए कैंसलेशन और इन सेक्शंस को। छोटी छोटी बातों पे कैंसलेशन माइनिंग कंसेशन रूल के अंदर 17 दफ़ा आया था, जो एक तशवीशनाक अमल है लोकल कारोबारियों के लिए भी और इन्वेस्टर्स के लिए भी। अच्छा,
جیسا کہ شک نمبر 7, 12 اور شک نمبر 90 میں پہلے سے واضح موجود ہے، ان 3 شکوں میں کینسلیشن کا لفظ آنا چاہیے، ادروائز یہ بہت خطرناک ثابت ہوگا۔ معمولی نوعیت کے مسائل جیسے رپورٹ جمع نہ کرنا ہونا اور کم پیش رفت دکھانا، فائنینشیل ڈاکومنٹس کی تاخیر یا متعلقہ ڈپارٹمنٹس کے NOC پر دیر سویر پر لیز لائسنس منسوخ کرنے کی بجائے جرمانہ عائد کیا جائے تاکہ زمین پر کام کرنے والے سرمایہ کار اور حکومتی آمدن متاثر نہ ہو سکے۔ نمبر 2، ایسوسیشن اس بات پر سخت تشویش کا اظہار کرتی ہے کہ شک نمبر 171 کے ذریعے قانونی لیز ہولڈرز تک کو بلا وجہ FIRs، گرفتاری اور غیر ضروری کارروائی کا سامنا کرنا پڑتا ہے، حالانکہ یہ شک صرف غیر قانونی کارکنی پر لاگو ہونی چاہیے۔ اس لیے قانونی کمپنیوں کے خلاف کارروائی کی بجائے صرف جرمانہ عائد کیا جائے اور جیم سٹون کی نقل و حمل پر بھی مائننگ ایریا سے باہر غیر ضروری تنگی اور پابندی کو بند کیا جائے۔ مائننگ ایریا سے نکلنے کے بعد پرچی یا راہداری طلب نہ کی جائے جب تک نیا جیم سٹون پرمٹ سسٹم مکمل نہ ہوتا ہو۔ نمبر 3، ایسوسیشن تجویز کرتی ہے کہ دیگر منرلز کی راہداری متعلقہ کمپنیوں کو ان کے مائننگ ایریا یا قریبی ویئر ہاؤس سے جاری کیا جائے تاکہ غیر ضروری رکاوٹوں سے بچا جا سکے۔ مزید یہ کہ گلگت بلتستان میں سرمایہ کاری کے فروغ کے لیے محکمہ معدنیات کو ایسے اختیارات دیے جائیں کہ وہ انٹرنیشنل کمپنیوں کو، یعنی انویسٹر جو کمپنیز ہوتے ہیں، جو ہمارے انویسٹر ہوتے ہیں، ان کی درخواستیں 1 اور 2 دن کے اندر جو ہے وہ پروسیس ہو سکیں۔ عوامی ڈکلیریشن اور عوامی اکاؤنٹ کی پیچیدہ مراحل کے باعث متعدد لیز ہولڈرز مشکلات کا سامنا کر رہے ہیں۔ ایسوسیشن کی سفارش ہے کہ ایکسپلوریشن کے دوران اگر علاقے کے نمبردار یا کمیٹی ہوتی ہے، ہمارے گلگت بلتستان میں ہر علاقے میں نمبرداران اور اس کے ساتھ ایک کمیٹی ہوتی ہے، ان کے نمبرداران کے مہر اور کمیٹی کے دستخطیں جب شامل ہوں تو مائننگ لیز کا کنڈیشنل ورک آرڈر جاری کیا جائے، جبکہ محکمہ ماحولیات جنگلات کی رپورٹس پروسیس میں ہونے کی صورت میں بھی کام کا آغاز مشروط طور پر اجازت یافتہ ہونا چاہیے تاکہ وقت کا ضیاع نہ ہو سکے۔ نمبر 5 ہے، ایسوسیشن سفارش کرتی ہے کہ جیم سٹون پرمٹ کے سالانہ فیس 5 سے 10,000 کے درمیان رکھی جائے، یا اگر موجودہ 50,000 اب اس وقت جو رکھا گیا ہے، جو جیم سٹون پاکٹس ہوتے ہیں، جو ہول ہوتے ہیں، جو ہمارے مختلف ایریاز میں کام کرتے ہیں، یہ ان کی بات ہو رہی ہے، ان کی فیس ہمارے نزدیک یہ 50,000 زیادہ ہے۔ تو اگر 50,000 ہی رکھتے ہیں تو ہر بڑے جیم سٹون زون کے لیے ایک مشترکہ پرمٹ متعارف کرایا جائے، جیسا کہ شگر میں ہے، داسو میں ہے، بارچی میں ہے، ہراموش میں، نگر میں، چمر بکور میں، رائے کوٹ میں اور دیگر روندو کے علاقے میں متعلقہ زون کا پرمٹ وہاں کے مائنرز کی منتخب کردہ کمیٹی کو دیا جائے تاکہ کام روایات کے تحت جاری رکھ سکیں۔ ایسوسیشن تجویز کرتی ہے کہ جیم سٹون کے علاوہ دوسری تمام لیزوں کے لیے لوکل شیئر ہولڈر کا شامل ہونا لازمی قرار دیا جائے، اور اس سیکشن 186 میں درکار اصلاحات فوری کی جائیں تاکہ لوکل کمیونٹیز کو اعتماد حاصل ہو۔ نمبر 7، ون ونڈو آپریشن کا نفاذ ناگزیر ہے۔ محکمہ معدنیات کو ماحولیات، جنگلات، انتظامیہ اور دیگر متعلقہ اداروں کی منظوری ایک ہی نظام کے تحت پروسیس کرنے کا اختیار دیا جائے تاکہ کاروباری طبقے کا وقت ضائع نہ ہو۔ ون ونڈو کیا جائے ان تمام جو NOCs ہیں ان کو۔ نمبر 8 میں ہے، 6 جنوری 2024 کے ایک دن میں ایک ہی ایریا پر بے شمار درخواستیں وصول اور پروسیس کی گئی ہیں۔ ایسوسیشن مطالبہ کرتی ہے اس معاملے کو سابقہ پالیسی فرسٹ کم فرسٹ سرو کی بنیاد پر فرسٹ کم فرسٹ سرو کے تحت صاف شفاف طریقے سے حل کیا جائے، یا تمام درخواست گزاروں کے پیسے واپس کر دیے جائیں۔ نمبر 9، مائننگ کے لیے بارود کی فراہمی میں انتظامیہ کی تاخیر سے لیز ہولڈر کو بھاری نقصان ہوتا ہے۔ ایسوسیشن مطالبہ کرتی ہے کہ محکمہ معدنیات اپنی نگرانی میں ہر ڈویژن میں میگزین قائم کرے اور لائسنس ہولڈر 14 روز کی بنیاد پر بارود خرچ رپورٹ جمع کرائیں تاکہ کام میں رکاوٹ نہ آئے۔ آخر میں ایسوسیشن یہ واضح کرتی ہے کہ فیس اور ریالٹی ریٹس ہر 5 سال بعد ہی تبدیل کیے جائے، کیونکہ سینکڑوں پرانی لیز ہولڈرز نے سرمایہ کاری سابقہ 2020 پالیسی کے مطابق کی ہے۔
اس لیے تمام ریالٹی ریٹس کو سابقہ 2020 کی پالیسی کے مطابق برقرار رکھا جائے تاکہ سرمایہ کاروں کو نقصان نہ ہو.